चलिए आगे बढ़ेंगे। महकमे जंगलात के एहलकारों ने नाजायज लकड़ी कब्जे में लेकर 2 अफराद को गिरफ्तार किया। इस दौरान महकमे जंगलात के इंचार्ज ब्लॉक ऑफिसर खगड़िया और इंचार्ज बेटगांव को मुअत्तल करके मजीद तहकीकात के लिए उधमपुर के डीएफओ ऑफिस से मुंसलिक कर दिया गया। मखसूस मालूमात पर कार्रवाई करते हुए फॉरेस्ट डिवीजन उधमपुर के सिलुथस ने टीम के साथ जब्ती वर्मन वल्द बदर वर्मन के घर पर एक छापा मारा। इस ऑपरेशन के दौरान घर से गैर कानूनी लकड़ी के एक बड़ा जखीरा बरामद हुआ। इब्तदाई मुआयने के दौरान यह पता चला कि जब्ती वर्मन ने गैर कानूनी तौर पर कील की लकड़ी के 187 टुकड़ों का जखीरा किया है, जिसकी मजमूई पैमाइश 185.817 मकब फुट है। इमारत के अंदर लकड़ी के अलावा 2 मैकेनिकल टेबल टॉप कटर भी मिले हैं। रशिल गर्ग IF SDF और उधमपुर ने कहा कि इनपुट की बुनियाद पर हमने कामयाबी हासिल की है और तनख्वाहों की शक्ल में गैर कानूनी लकड़ी जब्त कर ली है और 2 अफराद को गिरफ्तार किया और महकमे जंगलात के 2 अफसरान को फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया है। उन्होंने मजीद कहा कि जब्ती वर्मन ने पूछगछ के दौरान इंकिशाफ किया कि इसने लकड़ी खगड़िया में रहने वाले करतार चंद के बेटे सुरेंद्र शर्मा से खरीदी थी। मजीद ये कि जब्ती वर्मन और सुरेंद्र शर्मा दोनों ने इस मामले में अपनी गलती का एतराफ किया है। यह ऑपरेशन खित्ते में लकड़ी की गैर कानूनी कटाई और स्मगलिंग के खिलाफ मुहिम में एक अहम कदम है। महकमा जंगलात हमारे कीमती कुदरती वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है और अपनी कार्रवाइयों में मुलव्विस अफराद के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई जारी रखेगी। हुआ है उसका हमारे पास स्पेसिफिक इनपुट था। 6 सितंबर को 12 बजे तकरीबन इनपुट आया, 1 बजे रेड की गई, 5 बजे तक रेड चली और सीजर किया गया। इसमें 187 नंबर ऑफ कायल पीसेस जो कि प्रतीत होता है कि ग्रीन ट्री से हैं, तो वो सीज किए गए। इसमें 2 एप्रीहेंड किए गए आदमी। पहला आदमी जिसको एप्रीहेंड किया गया उसका नाम जयपति वर्मन है, पश्चिम बंगाल का रहने वाला है। उससे हमें क्लू मिला कि ये पीछे से कोई सुरेंद्र शर्मा है, चनैनी का रहने वाला, और इन दोनों आदमियों को क्वेश्चनिंग के लिए ऑफिस बुलाया गया और फाइनली हमने इसमें 2 डिपार्टमेंटल कार्रवाई भी की हैं। 2 ऑफिशियल्स को सस्पेंड किया है, इंचार्ज ब्लॉक ऑफिसर काड़ियाँ और बीट गार्ड काड़ियाँ को सस्पेंड किया है। इसमें हमने फर्दर इसमें हम इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के सेक्शन 26 और सेक्शन 52 में क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चलाएंगे। AO कोर्ट में जो मेरे पास ही होती है उसमें लकड़ी की कॉन्फिस्केशन प्रोसीडिंग चलाएंगे। तो फर्दर यही एक्शन होगी, कोर्ट में ट्रायल चलेगा और लकड़ी के कॉन्फिस्केशन का ट्रायल चलेगा। जम्मू कश्मीर बैंक ऑफिसर्स एसोसिएशन जम्मू कश्मीर लद्दाख कमेटी के नंदऋषि ऑडिटोरियम में स्कॉट शालीमार श्रीनगर में अपनी पहली कॉन्फ्रेंस की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया ताकि बैंकिंग अमले के काम की जिंदगी के बिगड़े हुए तवाजुन के मसले पर गौर किया जा सके। वो बढ़ते हुए तनाव के लिए जिम्मेदार मुख्तलिफ वजूहात पर बातचीत कर रहे हैं और काम की जिंदगी में तवाजुन बरकरार रखने के तरीके तजवीज करते हैं। हाँ, ऑल इंडिया बैंक ऑफिसर्स एसोसिएशन का हमारी यूनिवर्सिटी में पिछले 1 साल में ये दूसरा यहाँ पे इवेंट हो रहा है और इस एसोसिएशन की मदद से हमने अपनी यूनिवर्सिटी में एक एंडोमेंट फंड क्रिएट किया है और उस एंडोमेंट फंड का पहला सेरेमनी इसी एसोसिएशन की तरफ से आया था, करीब 13 लाख रुपए का, जो बढ़ते बढ़ते करीब 60 लाख से ज्यादा हुआ है। और उस फंड से हम अपने स्टूडेंट्स जो नीडी स्टूडेंट्स उनको हम स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड कर रहे हैं। और दूसरा बड़ा रीजन ये है कि बैंकर्स एसोसिएशन के साथ जुड़ने का कि हम उनको ये मोटिवेट करें कि जो कंट्री में जो और खासकर जम्मू कश्मीर में जो हमारे फार्मर्स हैं, स्मॉल लैंड होल्डर्स हैं, उनको क्रेडिट फैसिलिटेशन कैसे किया जाए, क्योंकि अगर हमने टेक्नोलॉजी को फार्मर्स तक पहुंचाना है तो फार्मर के पास एक क्रेडिट होना जरूरी है, उसके पास एक कैपिटल होना जरूरी है। जो फार्मर इनिशियली वो टेक्नोलॉजी अडॉप्ट नहीं कर सकता है। और हमने इस यूटी जम्मू कश्मीर में एक पॉलिसी लागू करी है, जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने, हॉलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट पॉलिसी, हमारे ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर ने, और उसमें फोकस इसी बात पे है कि हम एग्रीकल्चर को हम कमर्शियल एग्रीकल्चर कैसे ले जाएं और उसमें टेक्नोलॉजिकल इन्फ्यूजन हम कैसे करें। तो उस टेक्नोलॉजिकल इन्फ्यूजन को करने के लिए फार्मर्स
فارمرز کو کیپٹل چاہیے اور کیپٹل کے لیے سارے بینکس کو آگے آنا ہوگا, ان کو کریڈٹ فیسیلیٹیٹ کرنا ہوگا اور انہوں نے ریلیکس کرنا ہوگا وہ ساری کنڈیشنز جو وہ رکھ رہے ہیں اپنے فارمرز کو یا اپنے جو ہے نا ان تک پہنچنے کے لیے. تو یہ جو کانفرنس آج ہو رہی ہے اس میں ہمارا جو مین تھیم ہے دیٹ از دا ورک لائف بزنس آف دا بینکنگ اسٹاف, جو ابھی ڈسٹرب ہوا ہے اس کو کیسے ہائی لائٹ کیا جائے اور بینک آفیسرز کے جو جینیون ان کی سٹریس لیول جو اس وقت ہے ورک سٹریس اس کو کم کیسے کیا جائے. تو یہ جو یونین ہے سبھی بینکس میں اس کے یونٹس ہے, سبھی آفیسرز کو آرگنائز کر کے اپنی اسٹرگل کو آگے لے جائے گی. تینوں اسٹیٹوں کی اکٹھی یہ کانفرنس ہوئے گی. اس میں آج یہاں کی لیڈرشپ ایک سلیکٹ ہوگی اور جہاں سے ہمارے جنرل سیکرٹری آل انڈیا کے آئے ہوئے ہیں ایس ناگراجن, وہ پوری بینکنگ انڈسٹری میں جو چیزیں واپر رہی ہے اس کے بارے میں بتائیں گے. اور یہ جو ہماری یونٹ اختیار ہوگا یہ ان تینوں اسٹیٹوں کے لیے کام کرے گا اور اس میں کہیں بھی کوئی کسی بینک میں کوئی مینجمنٹ جو بدیکی کرتی ہے اس کے اگینسٹ یہ لڑنے کا ایک پلیٹ فارم ہوگا ہمارے لیے. کسی برانچ میں بھی یا کسی بینک میں بھی کوئی ایکسیس ہوتا ہے تو یہ یونٹ جو ہے اس کے اگینسٹ کام کرے گا اور جو بھی انسٹرکشن آئی بی او سے آئے گی, کہیں کوئی بھی آل اوور انڈیا کی کوئی کال آتی ہے تو اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہمیں بہت زیادہ صحیح ہوگا جی, کیونکہ لیڈرشپ ہر وشے میں چاہیے. لیڈرشپ ہوگی تو ہی لوگ پیچھے آ سکیں گے. سو اس مقصد کے لیے یہ آج کا پروگرام رکھا گیا ہے. سر آئی ووڈ لائک ٹو گو ود انگلش. بیسیکلی وی کم فرام لداخ اینڈ ہمارا لے اور کرگل کا ہم ممبرز آئے ہوئے آج. تو دس از سم تھنگ ویری اسپیشل فار اس اینڈ دس از فار دا فرسٹ ٹائم دیٹ آور وائس از ہرڈنگ. سو یہ ہمارے لیے ہمارے لداخ کے لیے ایک موقع ہے. تو دس از فار دا سم فرسٹ ٹائم ہم اور میرے کولیگ ممبر کے یہ گریونس کو ریڈریس کرنے کے لیے بہت بڑا موقع ہمیں ملا ہے. اس پہ ہم اپنا چھوٹے موٹے گریونس لداخ سے ہم بلانگس کرتے ہیں. ہمارے ٹوپوگرافی کو لے کے ہمارے وقت ٹفسٹ ٹیرن کے سے ہم بلانگس کرتے ہیں. وہاں کے الٹیچیوڈ ایلیویشن پہ وہاں کے ٹف ٹیرن میں ونٹرز اسپیشلی ونٹرز میں ہمیں کیا کیا ایز اے بینکرز ہمیں کیا کیا چیلنج فیس کرنا پڑتے ہیں, یہ ریڈریس کرنے کے لیے ہم یہاں پہنچے سر. چلیے آگے بڑھیں گے. سیاحتی مقام گلمرگ میں فوج کے ڈگر ڈویژن کی جانب سے منعقدہ 2 روزہ گلمرگ فیسٹیول اختتام پذیر ہوا. فوج کے 15ویں کور کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل راجیو گھائی اور اعلی افسران نے شرکت کی. بالی ووڈ کے مشہور اداکار وکی کوشل اور دیگر فنکاروں اور شخصیات نے شرکت کی. وکی کوشل کا لوگوں نے والہانہ استقبال کیا. مقامی فنکاروں نے اس پروگرام میں حصہ لے کر اپنی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا. فیسٹیول میں مختلف کھیل کود کے مقابلے بھی ہوئے. کشمیری دستکاری اور مختلف فنکاروں کے ہاتھوں سے بنائی گئی پینٹنگز کی نمائش بھی کی گئی. وکی کوشل نے آتے ہی کشمیری زبان کے الفاظ دہرا کر حاضرین کے دل جیتے. انہوں نے کشمیری خاص کر گلمرگ کو دنیا بھر میں سب سے خوبصورت جگہ قرار دیا. بہت اچھا لگا اور اٹس اپارچونیٹی ٹو میٹ ود وکی کوشل اور یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے آرٹسٹ کے لیے. اور آل آئی کین سے آئی ایم ہیپی آئی میٹ ود وکی کوشل. اٹس اے بگ اپارچونیٹی. خوشی تو بہت زیادہ ہو رہی ہے اور میں تھینک فل انڈین آرمی کا ہوں جنہوں نے یہاں پہ فیسٹیول رکھا تاکہ ہم ایتھلیٹس آئے اور یہاں پہ جوائن کر سکے اس گیم کو اور اپنا لوہا منا سکیں. سپورٹس ایک ایسا فیلڈ ہے جو انسان کی تقدیر کو چینج کر دیتا ہے.